अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। भारत के स्पेस मिशन चंद्रयान 3 ने चांद की सतह पर लैंडिंग करते ही हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 1400 साल पुराने मुअज्जे को ना सिर्फ सच साबित कर दिया, उस पर स्टैंप लगा दी सच्चाई की, बल्कि चंद्रयान 3 से ली जाने वाली तस्वीर और वीडियोस ने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया। इन वीडियोस ने एक मर्तबा फिर से इस्लाम की हकानियत वाज़े कर दी है। चंद्रयान 3 ने चांद की सतह पर क्या देखा और 1400 साल पुराना मुअज्जा कैसे सच साबित हुआ, ये जानने के लिए इस कीमती और मालूमाती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन गिरामी, 23 अगस्त 2023 को इंडियन स्पेस एजेंसी ने अपने बयान में कहा है कि 14 जुलाई को रवाना किया जाने वाला मिशन चंद्रयान 3 अगस्त की 5 तारीख को चांद के मदार में दाखिल हुआ था। विक्रम नामी लैंडर 17 अगस्त को मॉड्यूल से कामयाबी से अलग होने के बाद 23 अगस्त को चांद की सतह पर लैंड कर चुका है। इंडिया की जानिब से रवाना किया जाने वाला खलाई जहाज कामयाबी से चांद की सतह पर उतर चुका है। चंद्रयान 3 ने बुध की शाम तकरीबन 6:04 पर चांद के जनूबी हिस्से पर लैंडिंग की। इस कामयाबी के बाद इंडिया चांद के कुतुब जनूबी पर खलाई जहाज उतारने वाला दुनिया का पहला और अमेरिका, रूस और चीन के बाद चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला चौथा बड़ा मुल्क बन गया है। सन 2019 में चंद्रयान 2 को चांद पर उतारने की कोशिश की गई थी, जिसमें भारत को नाकामी का सामना करना पड़ा था, लेकिन इस बार चांद पर उतरने का मिशन पूरा कर लिया गया। अब तक किसी मुल्क ने चांद के जनूबी पोल पर लैंडिंग नहीं की है। भारत वो पहला मुल्क है जिसने ये एजाज हासिल कर लिया है। यहां पर ये वाजे रहे कि हिंदी और संस्कृत जुबान में चंद्रयान का मतलब चांद गाड़ी होता है और इस नाम को भारत ने खलाई मिशन के लिए चुना था। इस हवाले से भारतीय खलाई एजेंसी का कहना है कि चांद के जनूबी पोल की सतह पर उतरकर ये अंदाजा लगाने में मदद मिलेगी कि यहाँ पानी और बर्फ मौजूद है कि नहीं मौजूद। अगर पानी या बर्फ चांद की सतह पर मिलती है तो इससे भी पॉसिबल है कि चांद पर रिहाइश इख्तियार की जा सकती है। नाज़रीन किरामी, अभी चंद्रयान 3 चांद पर पहुंचकर हालात का जायजा ले रहा था कि एक दिलचस्प बात मालूम हुई है। एक ऐसा इंकशाफ हुआ जो अक्सर और बेशतर मुसलमान सदियों से सुनते आ रहे हैं। ना सिर्फ सुनते आ रहे हैं बल्कि मुसलमान इस इंकशाफ पर पूरा ईमान भी रखते हैं। और वो इंकशाफ ये है कि आज से 1400 साल पहले चांद को 2 टुकड़ों में तकसीम किया गया था। यानी हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद को 2 टुकड़ों में तकसीम करने का मुअज्जा दिखाया था। चंद्रयान 3 की लैंडिंग से सच साबित हो गया कि वही मुअज्जा जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया था। मुतअद्दिद साहिबा कराम से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत के इजहार के लिए मक्की जिंदगी में चांद के 2 टुकड़े हुए। बताया जाता है कि चंद्रयान 3 नामी स्पेस मिशन जब चांद पर उसने लैंडिंग की तो उसे चांद के दरमियान एक लकीर नजर आई, जो दूर से तो एक बारीक लकीर मालूम हो रही थी, लेकिन जब उसके करीब जाकर देखा गया तो वो इस कदर गहरे और स्याह शगाफ की सूरत में थी, गोया यूं लगता था जैसे चांद 2 टुकड़ों में आपस में जोड़ा हुआ है। चांद के 2 टुकड़े होने की सोशल मीडिया पर तस्वीर भी वायरल हुई तो पूरी दुनिया दंग रह गई, क्योंकि ये मुअज्जा आज से 1400 साल पुराना है। और इससे कबल भी जो ममालिक चांद पर गए हैं उन्होंने चांद की तस्वीर ली और उनमें बखूबी देखा जा सकता है कि चांद आज भी 2 टुकड़ों में तकसीम है। यूं चंद्रयान 3 ने एक बार फिर से हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज्जे को दुनिया के सामने पेश किया, जिससे बेशतर गैर मुस्लिम इस्लाम की हकानियत को तस्लीम करने लगे। शक्कुल कमर यानी चांद का ये जो मुअज्जा है इसको शक्कुल कमर कहते हैं। शक्कुल कमर के इस तारीखी मुअज्जे के बारे में रवायात इतनी कसरत से मनकूल है कि इन्हें तवातुर का दर्जा दिया गया है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुशरिकीन का एक ग्रोह आया, जिनमें वलीद बिन मुगीरा, अबू जहल, आस बिन वाइल, आस बिन हशाम, अस्वद बिन अब्दुल मुतलिब और नजर बिन हारिस शामिल थे। उन्होंने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अगर आप वाकई सच्चे नबी हैं, अपनी सच्चाई के सबूत में चांद के 2 टुकड़े करके दिखाएं।
اسی طرح کہ اس کا ایک ٹکڑا کبیس کی پہاڑی میں اور دوسرا ٹکڑا قیقان پر ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ اگر ایسا ہو گیا تو کیا تم لوگ ایمان لے آؤ گے؟ وہ کہنے لگے ہاں ہم ایمان لے آئیں گے۔ وہ رات 14ویں کی رات تھی اور چاند آسمان پر پوری آب و تاب کے ساتھ جگمگا رہا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ ان مشرکوں کا سوال پورا فرما دے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انگلی سے اشارہ کیا تو چاند اسی طرح 2 ٹکڑے ہو گیا جس طرح کافروں نے ڈیمانڈ کی تھی۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو سلمہ او ارکم اس پر گواہ رہنا۔ محمد بن قاسم فرشتے تاریخ ہند میں لکھتے ہیں کہ 3 صدی ہجری کی ابتدا میں کچھ عرب مسلمان کشتی پر سوار ہو کر سری لنکا کی طرف جا رہے تھے کہ طوفانوں کی وجہ سے جزائر مولاور کی طرف جا نکلے۔ وہاں گدن کلور نامی شہر میں کشتی سے اترے اور شہر کے حاکم کا نام پتہ ہے کیا تھا؟ اس کا نام سامری تھا۔ اس نے مسلمانوں کے بارے میں یہودی اور عیسائی سراؤں سے بہت کچھ سن رکھا تھا اور اب مسلمانوں سے کہنے لگا کہ پیغمبر اسلام کے حالات اور ان کے کچھ علامات بتائیں۔ ان مسلمانوں نے اسے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حالات زندگی، اسلام کے اصول و مسائل اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات کے بارے میں بہت ساری باتیں بتائیں اور ان عرب مسلمانوں نے شق القمر معجزے کا ان کے سامنے تذکرہ بھی کیا۔ اس پر سامری حکمران کہنے لگا کہ ذرا یہاں پہ ٹھہرو، ہم اس بات پر تمہاری صداقت کا امتحان لیتے ہیں۔ ہمارے ہاں ایک دستور رائج ہے کہ جو بھی عام واقعہ رونما ہو ہم اسے قلم بند کر کے شاہی خزانے میں محفوظ کر لیا جاتا ہے ہمارے ہاں۔ اگر تمہارے کہنے کے مطابق حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت کے اظہار کے لیے چاند 2 ٹکڑے ہوا تھا تو اسے یہاں کے لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا اور اتنا محیر العقول واقعہ ضرور قلم بند کر کے شاہی خزانے میں محفوظ کر لیا گیا ہوگا۔ یہ کہہ کر اس نے پرانے کاغذات طلب کیے۔ جب اس سال کا رجسٹر کھولا گیا یعنی جس سال چاند 2 ٹکڑے ہوا تھا تو رجسٹر میں یہ درج تھا کہ آج رات چاند 2 ٹکڑے ہو کر پھر جڑ گیا۔ اس پر وہ بادشاہ مسلمان ہو گیا اور بعد میں تخت و تاج چھوڑ کر مسلمانوں کے ساتھ ہی عرب چلا گیا۔ ناظرین گرامی، ایسے کئی راز اور انکشافات ہیں جن کا جواب آج سے 1400 سال پہلے قرآن مجید اور احادیث میں دے دیا گیا ہے، اور آج 1400 سال بعد بھی جب بھی غیر مسلم کچھ کھوجنے کی کوشش کرتے ہیں تو انہیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ بات تو آج سے 14 صدیاں قبل اسلام انفارم کر چکا ہے، بتا چکا ہے، جس کے بعد وہ قرآن و سنت کی رہنمائی ضرور لیتے ہیں۔ شق القمر کی تاریخی معجزے کی تصدیق کرتے ہوئے بھارتی اسپیس مشن چندریان 3 نے یہ بھی ثابت کیا ہے کہ چاند پر ایسی دراڑیں اور شگاف ایک قطار میں موجود ہیں جنہیں دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ چاند 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہوا تھا اور پھر کچھ عرصہ 2 ٹکڑوں میں رہنے کے بعد وہ دوبارہ سے جڑ گیا۔ بہرحال سائنسدانوں کے بیانات سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ قرآن کریم نے جس واقعے کا ذکر آج سے 1400 سال پہلے کیا تھا وہ بالکل برحق ہے۔ یہ نہ صرف قرآن مجید کی سچائی کی ایک عظیم و شان دلیل ہے بلکہ یہ ہمارے پیارے نبی امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کی بھی لاریب گواہی ہے۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے ایمان کو کامل کرے اور ہمیں قرآن و حدیث کے مطابق اپنے اعمال کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے، ہو سکتا ہے اس ویڈیو سے کسی کی زندگی اور دل بدل جائے۔ بہت شکریہ۔